अस्सलाम वालेकुम जी। पुरानी सूरतों के बयान यानी ऐसे आपको नपूस बताए जाएंगे जो पुरानी सूरतों के ख़वास हैं, जिनके ज़रिए मुख्तलिफ अपने मसाइल जो हैं वो अल्लाह के फजल से, अल्लाह की रहमत से हल किए जाते हैं। ये औलिया अल्लाह के बयान करता है और अल्लाह के फजल से आप करेंगे आपके मुख्तलिफ जो मामलात हैं, कोई भी मामला हो वो हल हो जाता है। चंद मैं ख़ास बताऊंगा, जैसे ये सूरह फातिहा, हर इंसान को इस सूरह की फजीलत के बारे में पता है। ये नक्श सूरह फातिहा का है। जिस शख्स को जो है वो महीन के वास्ते लिखकर अपने पास रख लेता है, कोई मुहिम है उसके सामने, कोई ऐसा काम है जो हो नहीं पाता, मुहिम के वास्ते पास रखेगा, आसानी होगी। जिस जो है वो मर्ज के वास्ते लिख कर मरीज को गोल कर पिला देगा, अल्लाह के हुक्म से शिफा पाएगा। नक ये दमा के लिए भी बड़ा खास होता है, अस्थमा के लिए, एलर्जी के लिए। अल्लाह के फजल से इसे लिख के पिया जाए, बार बार वो पानी पिया जाए, वो साथ चाहे मेडिसिन खाए। ये रूहानी इलाज है, वो जिस्मानी इलाज होगा इंशाल्लाह। दोनों इलाज किए जाएंगे। अगर किसी ने जादू भी करवाया होगा तो अल्लाह के फजल से जादू में अफाका हो जाएगा, वो ठीक हो जाएगा, जादू कैसा ख़त्म हो जाएंगे। और यहाँ पे एक मैं चीज़ बता दूं, जब भी अमल करें अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रख के करना है कि वो मुझे शिफा देगा, या कोई मसला है उसमें अल्लाह फजल करेगा। यहाँ पे एक चीज़ मैं मज़ीद आपको बता दूं कि जब भी ये अमल करें तो आपने ये जहन में रखना कि इनका नुकसान नहीं है, इसका फ़ायदा मिलेगा। नुकसान आज तक हमने किसी को होते हुए नहीं देखा। नक्श सूरह निसा, ये मैंने बताया ख़ास सूरह मुबारक के आपको बताए रहेंगे। अगर औरत फाफशा हो और मर्द के साथ लड़ाई रखती हो, इस सूरह को 7 बार पानी पर दम करके औरत को पिला दे, औरत फाहशा कामों से परहेज करे और मर्द अपने के ताबे हो रहे। अगर मर्द खराब हो तो औरत अपने मर्द को 7 बार पानी पर दम करके पिला दे, मर्द औरत का मती हो जावे और बुरे कामों से तौबा करे। और जो कोई इस नक्श को लिख कर अपने पास रखे, जुमला बलियात से बचा रहे। नक्श ये खास नक्श है दी अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से इसको अपने पास रखने से या पिलाने से या पीने से फायदा ही मिलता है, और बहुत फायदा मिलता है। नक्शा सूरह कहफ, अगर कोई शख्स कर्जा में सख्त मुबतला और उसके अदा करने की कोई राह ना देखता हो और लाचार हो चुका हो, इसको चाहिए कि बाद नमाज जुम्मा के 3 बार इस सूरह को पढ़े, इंशाल्लाह ताला कर्ज से शुरू होगा। और अगर नक्श लिखकर अपने पास रखे, जुमला अफाद से अमन में रखे और दुश्मन के मखूर होने में ये बड़ा काम करता है। नक्श ये है, यानी आप दुश्मन पे फतह हासिल कर लेते हैं, उस पे गालिब आ जाते हैं। ये भी बड़ा ख़ास है, करना चाहें कर सकते हैं। इसके बहुत से फ़ायदे हैं। कर्ज ना अदा हो रहा हो तो सूरह पढ़ें और साथ फिर भी से रख लें तो कर्ज जो है वो अदा हो जाता है, गैब से मदद होती है। जिस लड़की की उम्र बालग हो और इसका निकाह ना होता हो, यानी रिश्ते ना आते हों, इस सूरह को 21 बार पढ़े। सूरह ताहा की बात की जा रही है, और सब्ज़ रंग के रेशम पर लिखकर अपने गले में डालें। इंशाल्लाह ताला जल्द ही नेक और पारसा आदमी से निकाह हो और औलाद भी नेक पैदा हो। और जो कि इस नक्श को लिखकर अपने पास रख के सहरो जादू इस पर ना चलेगा नक्श, ये आपको नजर आ रहा होगा। इसकी चाल नहीं है, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं, जैसे आसानी हो करेंगे फायदा मिलेगा। नक्श सूरह हाजी, जब जहाज या कश्ती पर सवार हो और कश्ती या जहाज तला तम में पड़े तो इस सूरा को 3 बार पढ़े, कश्ती साखल मकसूद पर पहुंचे और जानो और माल सब कुछ बच जाए। जहाज चाहे कश्ती हो, चाहे जहाज हो, बहरी जहाज हो, हवाई जहाज हो, सफर में से पढ़ना फायदा देता है। और अगर नक्श लेकर अपने पास रखे, इंशाल्लाह ताला अल्लाह की पनाह में रखे। नक्श ये है, जिन्हें हवाई सफर से डर लगता हो, बहरी सफर से डर लगता हो, वो भी ये अपने पास रखें, इंशाल्लाह डर नहीं लगेगा, महफूज रहेंगे, अल्लाह की पनाह में रहेंगे। तो इसको भी एक दफ़ा आप आजमाएं, फ़ायदा मिलेगा। सूरह फुरकान का यह नक्शा, अगर किसी जालिम ने सताया हो और वो शख्स इसके जुल्म से तंग आ गया हो तो इसको चाहिए कि इस नक्श को चुरा जो है वो इस सूरा को 108 मरतबा पढ़े। जालिम तबाह और अबतर हाल हो जाएगा। और अगर लिख कर गले में बांधे तो सांप, बिच्छू, जहरीले जानवरों पे डंग का असर ना होगा। नक्श मुकरम अगले सफ़े में मैं दिखाता हूँ। ये नक्श मुबारक दी सूरह फुरकान का।
تو اس کے بھی بہت سے فوائد آپ ضرور پڑھیں۔ یہ سورہ جو آگے میں بتا رہا ہوں، یہ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، یہ قرآن پاک کا دل سورہ ہے، تو اس کو ضرور آپ نے آزمانا ہے۔ سورہ یاسین کا یہ نقشہ ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شے کا دل ہوتا ہے، سورہ یاسین قرآن مجید کا دل ہے۔ اس کے فوائد بے شمار ہیں، جس مطلب کے لیے پڑھے مطلب پورا ہو۔ اگر مانچ عورت پڑھے اولاد پیدا ہو، اگر غریب پڑھے مالدار ہو، اور اگر آسیب زدہ پڑھے تو آسیب دور ہو۔ اگر اس نقش کو لکھ کر پہنے تو جو مطلب ہو وہ پورا ہوگا اور کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ نقش یہ ہے، خاص نقش ہے، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ جیسے بتایا گیا اللہ ویسے ہی فضل کرے گا۔ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نقش، جو کوئی سورہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو مسک و زعفران اور آب زمزم میں بول کر نقش لکھے اور اپنے رفت و جلال اگر جیار پیے پورا سست سے صحت پائے معذرت ہے، اور اگر نقش کو لکھ کر اپنے گلے میں ڈالے مشکل معذرت ہے، دشمن اس کے مخور ہوں گے۔ نقش مکرم یہ ہے، اصل میں نے ویڈیو موبائل ہاتھ میں پکڑ کے بنانی ہوتی ہے، فین وغیرہ بھی بند کیا ہوتا ہے، تو بعض اوقات حروف پڑھنے میرے لیے مشکل ہوتے ہیں کیونکہ مجھے نظر کا مسئلہ ہے، تو اس لیے اگر غلطی ہو جائے کرے تو معاف کیا کریں۔ نقش یہ بھی بڑا طاقتور ہے۔ نقش ہے سورہ رحمان، جو آدمی صدقے دل اور خلوص نیت سے اس سورہ کو 11 بار پڑھے، اس کی دلی مراد پوری ہو۔ اگر کسی کو عرض آئے طابت علی ہو تو اس کو سورہ کو لکھ کر دھو کر پیے، آرام ہو جاوے۔ اگر موذی جانور گھر میں لکھ کر اور دھو کر دیواروں پر چھڑکے، موذی جانور فوراً بھاگ جائے۔ اس کا نقش کلاجات کے دفاع کرنے کے لیے لکھ کر اپنے گلے میں ڈالے۔ نقش مکرم مدجہ ذیل ہے، بڑا طاقتور ہے، اسے بھی آزمائیے گا۔ نقش ہے سورہ واقعہ، جو آدمی سورہ کو 41 مرتبہ پڑھے فاقہ کشی کی تکالیف سے بچا رہے، اگر غنی ہونا چاہے تو جمعہ کے دن روزے رکھے گا، اور یعنی ایک جمعہ سے شروع کر کے متواتر اگلے جمعے تک آپ نے روزے رکھنے ہیں۔ بعد ہر نماز کے 25 مرتبہ ہر روز اس کو پڑھے، اور جب شب جمعہ ہوئے تو اس سورہ کو بعد نماز مغرب 25 بار پڑھے، اور 25 بار بعد نماز عشاء پڑھے، اور درود شریف 100 بار پڑھ کر تمام کرے، اور روز بعد نماز ایک دفعہ روز پڑھا کرے۔ جس حاجت و مطلب کے لیے پڑھے وہ فوراً پورا ہو۔ اگر نقش لکھ کر اپنے پاس رکھے، کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ نقش یہ ہے جی، بڑا خاص ہے۔ نقش ہے سورہ جمعہ، جب میاں بیوی میں کچھ رنجیدگی ہو اور شکر رنجی اور تو جمعہ کے دن سورہ جمعہ کو 3 بار لکھ کر پانی پر دم کرے اور دونوں کو پلا دے، صلح ہو جاوے۔ اور اگر نقش لکھ کر مال میں رکھے برکت اور نقش مکرم یہ ہے۔ بھابھی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کریں۔